बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वजू का पानी लाने पर एक परिंदा हुदहुद मामूर था। हुदहुद दरबार सुलेमानी का खास खिदमत गुजार था और वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वजू के लिए जंगल में जहाँ कहीं भी पानी होता तलाश करके लाता था। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त शाही पर बैठे हुए थे। इनके सामने रियाया बड़े अदब से दस्तबस्ता खड़ी थी। दरबार में मुकम्मल खामोशी थी। जिन्नों परी चरिंदों परिंद में से किसी की जुर्रत न थी कि वो मुंह से जरा भी आवाज निकाले। अचानक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देखकर कहा, मैं अपने सामने हुदहुद को मौजूद नहीं पा रहा। क्या परिंदों की कसरत के सबब वो मुझे नजर नहीं आ रहा या दरबार से गैर हाजिर है? सबने इधर उधर देखा मगर हुदहुद न दिखाई दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मालूम होता है हुदहुद दरबार से गैर हाजिर है। मैं इसे इस कोताही की सख्त सजा दूंगा, बल्कि ज़बह कर डालूंगा जब तक कि वो अपनी गैर हाजिरी का कोई माकूल जवाज पेश न करे। इनके लहजे में सख्ती महसूस करके हर तरफ खामोशी फैल गई और सबको हुदहुद के मुताल्लिक तशवीश होने लगी। हुदहुद का ख्याल था कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वजू के वक्त तक दरबार पहुंच जाएगा। इसने सोचा कि क्यों ना आज मैं बुलंद परवाज करके दुनिया का नजारा करूं। चुनांचे इसने ऊंची उड़ान की और इसे मलिका सबा बिल्किस का बाग दिखाई दिया। वो बाग में उतरा तो वहां अपने एक हमजिन्स को पाया। हमजिन्स हुदहुद ने हुदहुद सुलेमानी से पूछा, तुम कहां से आए हो? हुदहुद सुलेमानी ने बताया, मैं मुल्क शाम से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से आया हूँ। हमजिन्स हुदहुद ने सवाल किया, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कौन है? हुदहुद सुलेमानी ने जवाब दिया, वो अल्लाह के पैगंबर और तमाम इंसानों, जिन्नों और शयातीन के बादशाह है। तमाम चरिंदों परिंद इनके ताबे फरमान है। लेकिन तुम कहाँ के रहने वाले हो? वो हुदहुद बोला, मैं इसी शहर का बासी हूँ। इस मुल्क पर मलिका बिल्किस हुक्मरान है। अगरचे तुम्हारे बादशाह का मुल्क बहुत बड़ा है, लेकिन हमारी शहजादी भी यमन की मलिका है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने मुल्क की सैर करवाऊं। हुदहुद सुलेमानी ने तेजी से कहा, नहीं नहीं, मुझे डर है कि कहीं नमाज का वक्त न गुजर जाए, क्योंकि वजू के वक्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुझे याद करेंगे और अगर इस वक्त में इनके पास मौजूद न हुआ तो वो मुझ पर खफा होंगे। बिल्किस के हुदहुद ने कहा, अगर तुम मेरे मुल्क का कोई तोहफा इनकी खिदमत में ले जाओगे तो मुझे यकीन है कि वो नाराज नहीं होंगे। इस वजह को माकूल समझकर हुदहुद सुलेमानी इसके साथ चल पड़ा। इसने मुल्क सबा यानी यमन की खूब सैर की और नमाज असर के वक्त दरबार सुलेमानी में वापस पहुंच गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे देखकर कदरे गुस्से से पूछा, ए हुदहुद, तू कहाँ गायब हो गया था? हुदहुद ने सर झुकाकर इल्तिजा, हजरत बेशक मैं कसूरवार हूँ, लेकिन अपने कसूर की आपसे माफी चाहता हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे माफ करते हुए देर से आने का सबब पूछा। हुदहुद कहने लगा, हुजूर, मैं एक ऐसी बात मालूम करके आया हूँ जिसका अब तक हुजूर को शायद इल्म न हो। मैं मुल्क सबा की एक खास खबर लाया हूँ और वो ये है कि मुल्क सबा पर एक औरत हुक्मरानी कर रही है जिसे मलिका बिल्किस कहते हैं। वो 30 गज लंबे चौड़े और जवाहिरात से मुरासा तख्त पर बैठती है जो सुर्ख रंग का है। इस तख्त अहमर के पाए याकूत से बने हुए हैं। अगरचे अल्लाह ताला ने वहाँ के लोगों को जिंदगी की हर आसाइश और नियामत से मालामाल किया है, लेकिन वो अल्लाह ताला की वहदानियत के मुनकिर है। मलिका बिल्किस और इसकी रियाया अल्लाह ताला के बजाय सूरज की पूजा करते हैं। शैतान ने इनके बुरे आमाल को इनकी निगाहों में अच्छाई का लिबास पहना दिया है और पूरी कौम गुमराही के अंधेरों में डूबी हुई है। मुल्क सबा और मलिका बिल्किस का हाल सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, हम अभी तुम्हारी सच्चाई का इम्तिहान लेते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलिका बिल्किस के नाम एक खत तहरीर करके हुदहुद के हवाले किया और हुक्म दिया कि वो मलिका बिल्किस को ये खत पहुंचा के आए। खत लेकर हुदहुद उड़ता हुआ मलिका बिल्किस के महल पहुंचा। मलिका इस वक्त अपनी ख्वाबगाह में सो रही थी। हुदहुद रोशनदान के रास्ते कमरे में दाखिल हुआ और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत मलिका के सीने पर रखकर वापस बाहर निकल गया। मलिका की आंख खुली तो खत देखकर परेशान हो गई।
پھر خط پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی مہر دیکھ کر اس نے خط کھولا اور پڑھنے لگی۔ خط میں یہ لکھا ہوا تھا کہ اپنی طاقت اور قوت پر ہرگز اتنا ناز اور تکبر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ خداوند و برتر کے حضور جھک جانا چاہیے، اس کی رضا کو اپنا نصب العین اور اس کے احکام کی پابندی کو اپنا شیوا بنانا چاہیے۔ خط پڑھ کر ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں کو طلب کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا کہ وہ کون ہے اور کہاں کے رہنے والے ہیں۔ درباریوں نے بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بہت طاقتور اور جلیل و قدر بادشاہ ہے، جو خود کو پیغمبر کہتے ہیں اور لوگوں کو دین حق کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ نے درباریوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خط کے بارے میں بتایا اور انہیں خط کی عبارت سنا کر ان سے مشورہ مانگا کہ اس خط کا کیا جواب دیا جائے۔ درباریوں میں سے چند بڑے ارکان حکومت نے کہا، ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس بے حساب جنگی ساز و سامان ہے۔ اگر انہوں نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے باوجود آپ جو بھی مناسب سمجھے فیصلہ کریں، ہم اس کی تعمیل کریں گے۔ ملکہ بلقیس نے درباریوں کی تجویز سن کر کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں، لیکن کسی معاملے کا حل یہ نہیں کہ فوراً جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ بہتر یہ ہے کہ چند قاصدوں کو بیش قیمت تحائف دے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے۔ اس بہانے قاصدان کی شوکت و عظمت کا بھی بخوبی اندازہ لگا آئیں گے اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ اگر وہ واقعی زبردست قوت و طاقت والے بادشاہ ہوئے تو ان سے جنگ کرنا بے سود ہوگا۔ تمام درباریوں نے ملکہ کی رائے پر اتفاق کا اظہار کیا۔ تب ملکہ نے بیش قیمت تحائف کے ساتھ چند ایلچی دربار سلیمانی میں روانہ کیے۔ یہ ایلچی جب دربار میں پہنچے اور انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحائف پیش کیے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف دیکھ کر ایلچیوں سے فرمایا، تم جن قیمتی اشیاء سے مجھے بہلانے آئے ہو، ان سے زیادہ قیمتی اشیاء میرے اللہ نے مجھے عطا کر رکھی ہے۔ میرے نزدیک تمہارے ان تحائف کی کوئی حیثیت و اہمیت نہیں ہے۔ ملک و حکومت اور مال و دولت میرا نصب العین نہیں ہے۔ میں تو کلمہ حق بلند کرنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمام لوگ احکامات الہی کے پابند ہو جائیں۔ تم یہ تحائف واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے جا کر کہو کہ اگر اس نے میرے نصب العین میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی تو میں ایک عظیم الشان لشکر کے ہمراہ آ کر اس کے محل کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ ایلچیوں نے واپس جا کر ملکہ بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے جواب سے مطلع کیا اور ان کی شان و شوکت کا نقشہ بیان کیا۔ تب ملکہ بلقیس فکر مند ہو گئی اور ایک بڑے وفد کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی۔ وہ اپنے عظیم الشان تخت پر سفر کر رہی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کی آمد کا علم ہوا تو انہوں نے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لے آئے؟ ایک جن نے ادب سے پوچھا، حضور، دربار کا وقت ختم ہونے تک میں بلقیس کا تخت یہاں لا سکتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تو بہت وقت ہے، میں اس سے بہت پہلے یہاں ملکہ کا تخت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمام درباری خاموش رہے۔ آخر وزیر اعظم برکھیا نے کہا، حضور، اگر اجازت ہو تو میں پلک جھپکتے ہی ملکہ کا تخت لا سکتا ہوں۔ آپ نے وزیر اعظم برکھیا کو اجازت دی اور وہ پلک جھپکنے کی دیر میں ملکہ بلقیس کا تخت وہاں لے آیا۔ آپ نے ملکہ کا خیر مقدم کیا اور اس کے آرام و آسائش کا سامان مہیا کیا۔ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے حسن اخلاق سے بے حد متاثر ہوئی اور آپ پر ایمان لائی۔ پھر آپ سے اجازت لے کر واپس اپنے ملک چلی گئی۔